Okay, alhamdulillahi rabbil alameen, assalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursaleen, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, rabbi zidni ilma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. अजीज साथियों, उम्मीद करता हूं कि आप सभी हजरात खैर आफियत से होंगे और मैं आपका वेलकम करता हूं हमारी तफसीर वाली आज की क्लास में। प्रीवियस क्लास में हमने देखा कि किस तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने जो है अहकामात दिए थे बनी इसराइल को और कैसे उन्होंने जो है हर हुक्म को तोड़ा। अब आगे भी और जो है उनकी बदमाशियां अल्लाह तबारक व तआला बता रहे हैं, यहूदियों की भी बताएंगे और जो है जो नसरानी है, नसरानी और ईसाई, वो सारों की जो है बदमाशियां अल्लाह तबारक व तआला आज वाले सबक में जो है आयतों के जरिए हम देखेंगे। तो पहली जो आयत हमारी आज स्टार्ट हो रही है, इट्स रिलेटेड टू प्रॉफिट सुलेमान अलैहिस्सलाम। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से ताल्लुक रखने वाला ये एक वाकया है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, जैसा कि आप सारे लोग जानते हैं कि वो जो है दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हैं और बड़ी ही जबरदस्त जो है उनकी बादशाहत रही, सिर्फ इंसानों पर ही नहीं बल्कि उन्होंने जो है जिन्नात पर और साथ ही साथ जो है जो दूसरे मखलूकात है जैसे जानवर वगैरह है, उन लोगों पर भी जो है उन्होंने बादशाहत की। और उनके जमाने में, उनकी बादशाहत में जादू जो है बहुत ज्यादा आम हो गया था। ठीक है, जादू और जो है किसी पर जो है जादू कर देना, टोना कर देना, या जो है ऐसे जो है वजीफे किसी के ताल्लुक से पढ़ देना कि आपस में जो है उनके घर में झगड़े होना स्टार्ट हो जाए। तो ये चीजें ज्यादा हो चुकी थी। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इन सारी चीजों को रोकने के लिए, दोनों भी जो है जादू कर रहे थे, जिन्नात भी कर रहे थे और इंसान भी कर रहे थे, तो इनकी इन बदमाशियों को और इन जो है खराब चीजों को रोकने के लिए सुलेमान अलैहिस्सलाम ने क्या किया, सारी जितनी जादू वाली किताबें थी जिनमें से ये देख देख कर चीजें सीख कर जो है लोगों को खराब कर रहे थे, तो उन सारी किताबों को लेकर अपने जो दरबार था उसमें जो उनकी गद्दी थी जिस पर वो बैठा करते थे, गद्दी या कुर्सी, उसके नीचे जो है जमीन खुदवाई और उसमें जो है सारी किताबों को दफन कर दिया। फिर जैसे ही उनका बाद में इंतकाल हुआ, इंतकाल होने के बाद लोगों ने क्या किया, फिर से वो जो है जादूगरी की तरफ जाने लगे। तो उनकी कुर्सी के नीचे जो दफन की हुई किताबें थी, उन किताबों को निकाल कर लोगों के सामने कहा कि सुलेमान कोई नबी वबी नहीं थे, सुलेमान तो बस एक बड़ा सा जादूगर था जिन्होंने हम सब के ऊपर जादू कर दिया था और उस जादू की वजह से उसने जो है सारों पर जो है बादशाहत की है और सारा जो कंट्रोल था उनके हाथों में वो सिर्फ जादू की वजह से था। तो इतनी बड़ी तोहमत जो है इन यहूदियों ने लगाई थी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ऊपर। तो उसको क्लियर अल्लाह यहाँ कर रहे हैं। अल्लाह कहते हैं वत्तबअू मा तत्लु शयातीन अला मुल्की सुलेमान, एंड दे फॉलो व्हाट डेविल्स हैज रिसाइटेड ओवर द किंगडम ऑफ सुलेमान। सुलेमान अलैहिस्सलाम की बादशाहत के ऊपर शयातीन ने जो मंत्र पढ़े थे, उन मंत्रों के पीछे जो है लोग लग गए। वमा कफरा सुलेमान, सुलेमान ने कुफ्र नहीं किया। कुफ्र यानी जादू। जादू से होता क्या है, जादू इंसान उस वक्त करता है जब उसके ऊपर जो है अल्लाह के ऊपर से उसका भरोसा उड़ जाता है। और जादू करने वालों के ताल्लुक से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और अल्लाह ने कहा कि ये लोग हमेशा जहन्नम में जाएंगे और इनको आखिरत में अल्लाह के पास से कुछ भी मिलने वाला नहीं। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह कह रहे हैं वमा कफर सुलेमान, सुलेमान ने कुफ्र नहीं किया, डिसबिलीव नहीं किया, जादू नहीं किया, वलाकिन शयातीन कफरू, लेकिन शैतानों ने जो है कुफ्र किया। ये शैतान कौन है? दोनों है, इंसान भी और जिन्नात भी, जिन्होंने जादू किया। युअल्लिमून अन्नास अस्सिहर, ये लोग क्या कर रहे थे? लोगों को जादू सिखा रहे थे। फिर अल्लाह ने भी इनको आजमाया। अल्लाह भी जो है आजमाने के लिए क्या करे थे, आसमान से जो है दो फरिश्तों को इंसान के रूप में भेजे थे। और ये लोग कहाँ पर थे? ये लोग थे बाबिल करके एक इलाका था, वहां पर ये लोग थे। तो वहां फरिश्ते आए और फरिश्तों के पास इल्म था जादू का। तो वो किसी को भी जादू सिखाने से पहले क्लियर कर देते कि देखो, हम अल्लाह की तरफ से तुम्हारे लिए आजमाइश है, तो इस चीज को तुम हरगिज हमसे मत सीखो, सीखोगे तो तुम्हारा ही नुकसान है। और जो है सीखना भी चाहते हो तो अच्छे कामों के लिए सीखो, बुराई के लिए इसको इस्तेमाल ना करो। अल्लाह कहते हैं वमा उनजिला अलल मलकैन, और जो कुछ नाजिल किया गया दो फरिश्तों पर, बिबाबिल इन बेबीलोन, बाबिल में, हारूत व मारूत, ये दो फरिश्तों के नाम थे, हारूत और मारूत। वमा युअल्लिमानी मिन अहदिन, और वो किसी को कुछ नहीं सिखाते, हत्ता यकुला, यहाँ तक कि वो कह देते, इन्नमा नहनु फितना, कि हम तुम्हारे लिए एक फितना है, आजमाइश है। फला तकफुर, तो तुम जो है कुफ्र मत करो, जादू मत सीखो और दूसरों को जो है इससे नुकसान मत पहुंचाओ।
تو اب یہ لوگ کیا جادو سیکھتے تھے دیکھیے، فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُ مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ، بس وہ لوگ سیکھنے لگے ان سے اس قسم کا جادو جو میاں بیوی میں جھگڑا پیدا کر دے. یعنی جو ہے اتنے غلیظ ہو چکے تھے یہ لوگ کہ دوسروں کی جو ہے عورتوں پر یہ لوگ نظر ڈال رہے تھے، اور یہ اس قسم کا جادو کرتے تھے کہ بھائی ان دونوں کے بیچ میں جھگڑا لگا دیں گے، یہ اس کی بیوی کو چھوڑ دے گا تو میں اس سے نکاح کروں گا. تو یہ بالکل ہی جو ہے آخری درجے کے غلیظ انسان جو ہے بن چکے تھے یہودی. وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ، اور جو کچھ وہ لوگ کر رہے تھے اس سے صرف ان کو نقصان ہو رہا تھا، کوئی فائدے کی چیز جو ہے وہ لوگ نہیں کر رہے تھے. وَلَقَدْ عَلِمُوا، اور ان لوگوں نے جان لیا، لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، کہ جو جادو کرنے والے ہیں ان لوگوں کو آخرت میں اللہ کے پاس سے کچھ بھی نصیب ہونے والا، کچھ بھی ملنے والا نہیں ہے. وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ، کتنی بری بات ہے کہ یہ لوگ اپنے آپ کو جو ہے بیچ رہے ہیں. لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، لیکن یہ لوگ نہیں if they were know، اگر یہ جان رہے ہیں، جانتے ہوئے یہ کر رہے ہیں تو بھی سب سے بڑی بری بات ہے ان کے لیے. وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَمَثُوبَةٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ خَيْرٌ، کتنا اچھا ہوتا کہ یہ لوگ جو ہے ایمان لا لیتے اور ڈرتے اللہ سے. لَمَثُوبَةٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ خَيْرٌ، تو ان لوگوں کو کچھ حصہ ملتا اللہ کے پاس سے خیر کا. لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، کاش کہ یہ لوگ جانتے. یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا، ایک اور واقعہ یہاں بیان ہو رہا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب صحابہ کو جمع کرتے اور واعظ اور نصیحت کرتے تو مدینے میں جانے کے بعد وہاں پر منافقین بھی جو ہے ان کی مجلس میں شامل ہو جاتے، اور وہ لوگ جو ہے ایسے ایسے الفاظ یوز کرتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے جو بالکل ہی جو ہے بڑی توہین والے لفظ ہوتے. جیسے سلام کرتے تو یہ لوگ کہتے السلام علیکم، السلام علیکم. سلام کیسا ہے؟ السلام علیکم، سلامتی ہو تم پر. اور یہ لوگ اس کو ٹویسٹ کر کے بولتے ہیں السلام علیکم، السلام علیکم. ترجمہ ہوتا ہے اس کا کہ اللہ تم کو ہلاک کر دے، اللہ تم کو برباد کر دے. یہ اس قسم سے سلام کرتے اللہ کے نبی کو. اور جب مجلس میں بیٹھتے اور باتوں کو سنتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تو یہ لوگ کہتے رائنا. رائنا رائنا کے دو معنی ہیں. ایک معنی آتے کہ آپ ہماری تھوڑی سی رعایت کریے، یعنی تھوڑا سا جو ہے ہم کو یہ ٹاپک سمجھنے دیجیے، ٹھیک ہے، احتراماً. دوسرا یہ لوگ ٹویسٹ کر کے اس انٹینشن سے یہ لفظ کہتے جس کے دوسرے معنی یہ نکلتے ہیں اگین یہ بالکل ہی گالی والا لفظ ہے. اور دوسرا یہ کہ بس بس کتنا سناتے تم بہت سن لیا تمہاری باتیں، اس والے جو ہے لہجے میں کہنے کو رائنا کہتے ہیں. تو اللہ کیا کہہ رہے ہیں دیکھیے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تقولوا رائنا، رائنا والا لفظ استعمال مت کرو. وقولوا، اس کی جگہ کہو انظرنا واسمعوا، ہم کو ذرا سنیے اور اللہ کے نبی ہماری رعایت کریے اور ہم کو سنیے. وللکافرین، اور جو لوگ ڈس بلیورز ہیں، جو ان باتوں کو نہیں مان رہے ہیں، بدماشی جو کر رہے ہیں، عذاب علیم، ان کے لیے درد دینے والا عذاب ہے. ما یود الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین ان ینزل علیکم من خیر من ربکم، یہ جو کعبے کے مشرکین ہیں اور جو ہے یہودی لوگ ہیں یہ کیا چاہ رہے ہیں؟ ما یود الذین کفروا، کافر، اہل کتاب اور مشرک، یہ تینوں نہیں چاہتے کہ جو آپ کے اوپر اتر رہا ہے آپ کے رب کی طرف سے خیر وہ آپ پر نہ اترے. واللہ یختص برحمتہ من یشاء، اور ان کے چاہنے نہ چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا، اللہ جس کو چاہے اپنی رحمت کے لیے چن لیتا ہے. واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ خوب فضل والا اور عظمت والا ہے. ایک اور چیز اب اس میں آتی ہے، جو اہل کتاب تھے جن کے پاس توریت تھی، پہلے والی کتاب، وہ لوگ مسلمانوں سے ملتے تھے، مل کے بولتے تھے ارے بھائی توریت زبور انجیل بھی اللہ کی کتاب ہے نا، تو پھر وہ چیزوں کو کئی کو اب جو ہے نہیں مان رہے، اس میں جو ہے پہلے جو احکامات تھے اس کو چینج کیوں کر رہے؟ تینوں کی چاروں کتاب اتارنے والے اللہ ہی ہے نا، تو پھر اللہ تعالیٰ جو ہے اس میں چینجز کئی کو لا رہے ہیں. تو یہ کیا کرنے کی کوشش کرتے تھے، ایسے ویسے بحثاں کر کے یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے تھے کہ یہ قرآن اللہ کے پاس سے نہیں آیا ہوا ہے، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے طور پہ بنا لے رہے ہیں یہ چیزیں. ٹھیک ہے، اگر ایسا ہوتا پورے کتابیں اللہ ہی اتارنے والے رہتے تو چینجز تھوڑی نہ کرتے تھے اللہ تعالیٰ. اللہ تو پرفیکٹ چیزیں اتارتے تھے سب کی سب. تو اللہ جو ہے اب اس کا جواب دے رہے، اللہ کہہ رہے ہیں ما ننسخ من آیت او ننسیھا، کہ اللہ تعالیٰ کوئی بھی چیز کو جو ہے منسوخ ریووک نہیں کرتا، کسی بھی آیت کو، او ننسیھا، یا کسی سے بھلا نہیں دیتا، نأتی بخیر منہا او مثلھا، جب تک کہ اس کے بدلے میں کوئی اچھی چیز لا لے یا اس جیسی کوئی چیز لا لے. یعنی اللہ تعالیٰ ہی جو ہے ہر چیز کے مالک ہے، اور سب چیزیں اللہ کے ہی قبض قدرت میں ہے. تو اللہ کی مرضی، اللہ چاہے تو پہلی چیز کو رکھتے، چاہے تو بدلتے، کچھ بھی کرتے ہوں گے. ہم کوئی ہو نہیں سکتے اس کے تعلق سے سوال اٹھانے والے. الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، کیا تم کو نہیں معلوم کہ ہر چیز پر جو ہے قدرت صرف اللہ ہی رکھتے ہیں.
अलम तालम अन्न अल्लाह लहु मुल्कु समावाति वल अर्द, क्या तुमको नहीं मालूम कि अल्लाह ताला ही के लिए सारे जो है आसमानों की और जमीनों की बादशाहत है। वमा लकुम मिन दुनिल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर, और अल्लाह के सिवा तुम्हारा ना कोई वली है और ना ही कोई मदद करने वाला है। तो तुम कितना भी जो है ट्विस्ट करो चीजों को, कितना ही जो है लोगों को भटकाने की बहकाने की कोशिश करो, आखिर में तुमको अल्लाह के पास ही जाना है। और अल्लाह को छोड़ के तुम्हारा कोई मदद करने वाला भी नहीं है, तुम्हारा कोई प्रोटेक्टर भी नहीं है जिसका जो है जरिया या सिला लेकर तुम आ सको। तो जितनी तोहमतें तुम लगाना चाहते हो अल्लाह पर दुनिया में लगा लो, आखिरत में अल्लाह के पास ही तुमको आना है और तुम्हारा हिसाब किताब अल्लाह ही लेने वाले हैं। अम तुरीदून अन तसलू रसूलकुम, क्या ये चाहते हैं कि तुमसे वैसा ही सवाल करें जैसा उन्होंने मूसा से सवाल किया था, यानी सवाल पे सवाल, सवाल पे सवाल, क्वेश्चनिंग क्वेश्चनिंग क्वेश्चनिंग। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि पिछली उम्मतें जो बर्बाद और हलाक हुई है वो एक्सेसिव क्वेश्चनिंग की वजह से हुई है, तो तुम ऐसे ना बनो। वमई युबद्दिल वमई यतबद्दलिल कुफ्र बिल ईमान फक़द दल्ल सवा सबील, और वो लोग जो ईमान को बेच के कुफ्र को लेते हैं तो वो रस्ते से भटके हुए लोग हैं, गुमराह लोग हैं। तो यहूदियों के पास ईमान था, तौरात थी, ईमान लाए थे, अल्लाह को मानते थे। जैसे ही कुरान आई और नबी आए आखिरी, तो फिर इन्होंने क्या कर दिया, ईमान को छोड़ दिया और गुमराही को जो है पकड़ लिया। बद्द कसीर मिन अहलिल किताब, क्या चाह रहे हैं ये लोग, बद्द कसीर मिन अहलिल किताब, अक्सर यहूदी यही चाहते हैं कि आपको फिर से जो है ईमान से निकाल कर काफिर बना दें, आप सल्लम को और उनके सहाबा को शक और डाउट पैदा करवा दें इस्लाम के अंदर, कुरान के अंदर, अल्लाह के ताल्लुक से, कि बस ये इस दीन और धर्म को छोड़ दें और वापस गुमराही में आ जाए। हसदम मिन इंदी अनफुसिहिम, क्यों कर रहे ऐसा ये सब, हसद की वजह से, जलन की वजह से। मा तबय्यन लहुमुल हक, किस चीज की हसद और जलन है, कि इनकी नस्ल में से नबी नहीं आए, बल्कि अल्लाह जो है किसी और पे अपने हक को जाहिर करें। फाफू वस्फहू, ऐसे लोगों को इग्नोर करिए, ओवरलुक करिए। हत्ता याती अल्लाह भी अमरी, यहाँ तक कि अल्लाह जो है उनका हिसाब ले ले। इन अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह हर चीज पे कुदरत रखने वाले हैं। अब हम लोग क्या करना, अकीमुस्सलाह व आतुज़ ज़कात, नमाज पढ़ते रहो, ज़कात देते रहो। वमा तुक़द्दिमू लिअनफुसिकुम मिन खैरिन तजिदूहु इंदल्लाह, जो कुछ अच्छी चीज तुम आगे भेजोगे, आगे भेजोगे यानी आखिरत के लिए, जितना भी तुम नेक काम करोगे ये सारा स्टोर हो रहा है अल्लाह के पास। तजिदूहु इंदल्लाह, इन सारी चीजों को तुम पाओगे अल्लाह के पास। इन अल्लाह बिमा तअमलून बसीर, बेशक अल्लाह हर चीज को जो है देखने वाला है, जो कुछ तुम कर रहे हो सब कुछ अल्लाह देख रहा है। वकालू, यहूदी कहते हैं, लन यदखुल जन्नत इल्ला मन काना हुदन व नसारा, सिर्फ जन्नत में सिर्फ और सिर्फ यहूदी और नसारा, क्रिश्चियंस, यहूदी और क्रिश्चियंस ही जन्नत में जाने वाले हैं और दूसरा कोई जाने वाला नहीं है। तिल का अमानियुहुम, ये सिर्फ इनकी विशफुल थिंकिंग है, खाली ख्याली पुलाव है, खाली ये सोच है इन लोगों की। कुल, लोगों को बोलिए, हाथु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, के क्या तुम्हारे पास कोई पेपर लिखा हुआ है क्या जिसमें अल्लाह बोल रहे कि तुमको जन्नत देंगे, अगर ऐसा है तो जरा लेके आओ अगर तुम सच्चे हो। बला, अब मैदान साफ अल्लाह ताला बता दे रहे कि कौन जन्नत में जाएगा। बला मन अस्लम वजहहु, जो अपने आप को सबमिट कर दे अल्लाह के पास, वह हुआ मुहसिनुन, और नेक काम भी करे, फलहु अजरुहु इंद रब्बी, तो उसका अजर उसके रब के पास मौजूद है। वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ना उसको कोई खौफ होगा और न ही वो गमगीन होंगे। खौफ यानी कयामत के दिन कोई खौफ नहीं होगा, वो सेटिस्फाइड रहेंगे अपने जो है आमाल से। और वलाहुम यहज़नून, और उनको कोई गम भी नहीं होगा इस दुनिया के छूटने का। क्यों, क्योंकि अब वो अच्छी दुनिया में यानी जन्नत में जो है जाने वाले हैं। वकालतिल यहूद, यहूदी और नसरानी दोनों एक दूसरे में नहीं है। वकालतिल यहूद लैसत नसारा अला शै, यहूदी कहते हैं क्रिश्चियंस के पास कोई दलील ही नहीं है, क्रिश्चियंस हक पे नहीं है। वकालत नसारा, नसरानी कहते हैं नहीं, यहूदियों के पास कोई दलील नहीं है, वो लोग जो है हक पे नहीं है। वहुम यतलून अल किताब, दोनों किताब पढ़ने वाले हैं। कदालिका क़ाल अल्लज़ीना ला यअलमून मिस्ल क़ौलिहिम, और जिनके पास किताब नहीं है, काफिर और मुशरिक, उन लोगों का भी ऐसा ही कहना है, वो लोग भी कंफ्यूजन में पड़े हुए हैं। वल्लाहु यहकुमु बैनहुम यौमल क़ियामा, यहूदी, ईसाई और जो लोगों के पास किताब नहीं है, जो और माने भी नहीं जो इस्लाम को, इन सारों का हिसाब अल्लाह ताला करेंगे क़यामत के दिन। फिमा कुंतुम फीहि तख्तलिफून, जिसके अंदर ये लोग झगड़े में पड़ गए। यहूदी लोग क्या कहते हैं, हम मूसा को मानते हैं, ईसा को नहीं मानते। नसरानी लोग क्या कहते हैं, हम ईसा को मानते हैं, हम मूसा को जो है नहीं मानते। तो दोनों के पास किताबें हैं, दोनों के पास जो है तौरात और इंजील नाजिल हुई, और दोनों किताबों में लिखा हुआ है मूसा के बारे में भी और ईसा के बारे में भी। पढ़ते हुए भी, जानते हुए भी ये लोग जो है अनजान बन रहे हैं उन लोगों से।
ومن اظلم ممن منع مساجد اللہ، اس سے ظالم شخص کون ہوگا، اس سے زیادہ ظالم کون ہوگا جو لوگوں کو اللہ کی مسجد میں آنے سے روکے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ دو قسم کی چیزیں ہیں. ایک یہ کرسچینز کیا کرے تھے، بیت المقدس جو ہے مسجد اقصی، وہاں پہ یہودیوں کی جو عبادت ہوتی تھی مسجد کے اندر، اس عبادت کو جو ہے رومیوں کے ساتھ مل کے روک دیے تھے. دوسرا، مکہ کے اندر مشرکین اور کافرین کیا کرے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ کو حرم میں جو ہے نماز پڑھنے سے روک دیے تھے. تو اللہ بول رہے کہ اس سے زیادہ ظالم انسان کون ہو سکتا جو اللہ کے گھر میں اللہ کے ذکر کو ہونے سے روک دے، وسعافی خرابیہ، اور اس کو توڑنے اور ویران کرنے میں لگ جائے. اولئک ما کان لهم ان يدخلوها الا خائفین، ان کو تو ایسا ہونا چاہیے تھا کہ یہ اللہ کے گھروں میں ڈرتے ہوئے داخل ہوتے. رواب سے یہ لوگ کھڑے ہوئے ہیں، اللہ کے گھروں کو توڑ رہے ہیں، اللہ کے گھر میں اللہ کے لوگوں کو آ کر نماز پڑھنے عبادت کرنے سے روک رہے ہیں، ویران اس کو بنا رہے ہیں. لہم فی الدنیا خزی، ایسے لوگوں کا انجام کیا ہوگا، دنیا میں ذلیل ہوئیں گے. ولہم فی الآخرۃ عذاب عظیم، اور آخرت میں بہت بڑا عذاب ان کے لیے ہوگا. بل اللہ المشرق والمغرب، ایسٹ اینڈ ویسٹ از فار اللہ. فَإِنَّمَا تُوَلُّوا، جدھر بھی تم موو کرو وہاں تم اللہ کو پاؤ گے. تو اب اس میں کیا تھا، جب مدینہ شفٹ ہو گئے تھے مسلمان تو بیت المقدس کی طرف ہی جو ہے وہ لوگ ابھی چہرہ کر کے نماز پڑھ رہے تھے. تو ان کی دلی خواہش تھی، دلی حسرت تھی کہ وہ کعبے کی طرف جو ہے چہرہ کر کے نماز پڑھے. تو اللہ بول رہے کہ تم چاہے کعبے کی طرف کرو چہرہ یا بیت المقدس کی کرو طرف، کہاں بھی تم چہرہ پھیرو گے تو اللہ جو ہے وہاں پر تم کو ملے گا. اور ایک اس کے اندر مسئلہ بھی یہ نکل کے آتا کہ اگر ہم ٹھیک ہے ہارس رائڈنگ کر رہے، پہلے کے زمانے میں گاڑیاں تو نہیں تھے نا، بائکس اینڈ کارس اینڈ آل. تو پہلے کے زمانے میں جو سفر ہوتے تھے وہ اونٹ پہ ہوتے تھے، نہیں تو گھوڑے پہ ہوتے تھے. نماز کا وقت ہوتا تو اسی سواری پہ ہی یہ لوگ کیا کرتے تھے، نماز کی نیت باندھ کے رکعت باندھ لیتے تھے. تو اب اونٹ ایک ہی طرف تھوڑی نہ چلے گا، تو وہ سائڈس جو ہے چینج کرتا تھا. تو ویسے حالت میں چاہے اونٹ کہیں بھی پھرے، گھوڑا کہیں بھی پھرے، آپ کا چہرہ جو ہے قبلے سے ہٹ بھی جائے تو بھی نماز ہو جائے گی. ان اللہ واسع علیم، بے شک اللہ تعالیٰ خوب وسعت رکھنے والے اور خوب جاننے والے ہیں. یہ بدبخت یہیں پہ نہیں رکے تھے، لگا آگے بڑھ کے اور ایک کیا بولے تھے بات، وقالوا اتخذ اللہ ولدا، ان لوگوں نے کہا تھا کہ اللہ کا تو بیٹا ہے. حضرت عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. مشرکین کیا کہتے تھے، فرشتے جو ہے اللہ کی بیٹیاں ہیں. تو نعوذ باللہ عجیب و غریب جو ہے تہمتیں اللہ کے اوپر یہ لوگ لگاتے تھے. سبحانہ، اللہ تعالیٰ ان تمام چیزوں سے جو ہے پاک ہے. بل لہ ما فی السماوات والارض، بلکہ اس کے لیے تو زمین اور آسمان کی بادشاہت ہے. کل لہ قانتون، ہر ایک اس کے جو ہے اطاعت گزار ہیں. بدیع السماوات والارض، ہی از دی اوریجنیٹر آف دی ہیونس اینڈ دی ارتھ، وہ اللہ تعالیٰ تو جو ہے بنانے والا ہے زمینوں اور آسمانوں کو. وَإِذَا قَضَى أَمْرًا، اللہ کو کسی کی ضرورت نہیں. اللہ کو کوئی چیز اگر بنانا ہو، کوئی حکم نافذ کرنا ہو تو اللہ بس ایک ہی چیز بولتے، کن، ہو جا، فیکون، تو وہ چیز ہو جاتی ہے. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله او تاتينا آية، جو کافر لوگ ہیں، جو مشرک لوگ ہیں، جن کو علم نہیں ہے، جن کے پاس کتاب نہیں ہے، وہ لوگ کیا بولتے تھے، یکلمنا اللہ او تاتینا آیہ، اللہ ہمارے سے کوئی بات نہیں کر رہے بھائی ڈائریکٹلی، یا اللہ تعالیٰ ہم کو کوئی ایک کھلم کھلا جو ہے نشانی کہیں کو نہیں دکھا رہے تاکہ ہم ان کو مان لیں اور ان کی عبادت کریں. کذالک قال الذین من قبلہم مثل قولہم، ایسی ہی باتیں کی تھی پہلے کے لوگوں نے. تشابہت قلوبہم، ان دونوں کی سوچ ایک جیسی ہے. قد بین الآیات، بے شک اللہ نے جو ہے بڑی بڑی صاف نشانیاں رکھ دی ہے. لقوم یوقنون، ان لوگوں کے لیے جو یقین کرنے والے ہیں. یہ لوگ نبی کو سامنے دیکھتے ہوئے یقین نہیں کر رہے، ان کے سامنے خود اللہ آ گئے تو بھی یہ لوگ کچھ دیر کے لیے یقین کریں گے، پھر جو ہے مکر جائیں گے. تو یہ آزمائش ہے کہ دنیا میں جو ہم آئے ہیں یہ ہم سب کے لیے آزمائش ہے. تو آنے کے بعد اللہ کو تلاش کرنا، تلاش کر کے پھر اللہ پر یقین کرنا، اور جو کچھ اللہ ہم سے چاہ رہے ہیں ان ساری چیزوں کو جو ہے ماننا، وہ اصل ہمارے لیے امتحان ہے. وہ کر لیں گے تو پھر جنت ہے. اگر سے صاف صاف اللہ ہی سامنے آ جائے تو پھر جنت اور جہنم کا کانسیپٹ باقی ہی نہیں رہے گا. انا ارسلناک بالحق، بے شک ہم نے آپ کو بھیجا حق دے کر، نبی کو بھیجا حق دے کر، بشیرن و نذیرا، خوشخبری سنانے والا بنا کر اور ڈرانے والا بنا کر. ولا تسأل عن اصحاب الجحیم، اب جو آپ کے اوپر ایمان لا لے ٹھیک ہے، جو نہیں لائے، جو جہنم میں جانے والے لوگ ہیں، ان کا حساب اللہ آپ سے نہیں لیں گے. ارے کہیں کو آپ ان کو مسلمان نہیں بنائے، ایسا اللہ آپ سے پوچھنے والے نہیں ہیں. آپ کا کام صرف پیغام پہنچانا ہے. وَلَن تَرْضَىٰ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَىٰ، نہ
यहूदी आपसे राजी होने वाले हैं, ना ईसाई आपसे राजी होने वाले हैं। हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम, वो लोग आपको उसी वक्त मानेंगे जब आप उनके धर्म को माने, इस्लाम को छोड़ के आप उनके पास चले जाएंगे तो वो आपकी जो है इज्जत करने वाले हैं। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। कुल इन्न हुदल्लाहि वल हुदा, बेशक जो हिदायत मिलनी है वो अल्लाह ही के पास से आएगी। वला इन इत्तबअता अहवाअहुम, और अगर आप उन लोगों को मान लेंगे, हिदायत को छोड़ देंगे आप, इस्लाम और कुरान को छोड़ देंगे और यहूदी और ईसाइयों को मानना स्टार्ट कर लेंगे, बादल्लज़ी जाअका मिनल इल्म, ये सब बातें आपके सामने आ जाने के बाद, मा लका मिनल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर, तो अल्लाह के सिवा आपको कोई दूसरा बचाने वाला नहीं है। अल्लाह वार्निंग दे रहे हैं, ठीक है, अल्लाह वार्निंग दे रहे हैं कि एक बार इस्लाम कबूल करने के बाद फिर अगर तुम जो है जो रास्ते से भटक गए हैं उन लोगों के पास जाके शामिल हो जाओगे तो फिर मैं तुम्हारे को बचाने वाला नहीं। अल्लज़ीना आतीनाहुमुल किताब यतलूनहु हक़्क़ तिलावती, अल्लज़ीना आतीना, वो लोग जिनको हमने दी है किताब, यतलूनहु, वो उसको पढ़ते हैं, हक़्क़ तिलावती, जैसा उसका पढ़ने का हक है। उलाइका युमिनून बी, यही वो लोग हैं जो उस पर ईमान भी लाते हैं। वमन यकफुर बी, और जो उसका इनकार करे, फउलाइका हुमुल खासिरून, तो वो खसारे में जाने वाले हैं। ठीक है, एक और आयत पढ़ेंगे। ये आयत सेम वैसी ही है जो ऑलरेडी अपन पौ पारे के पास पढ़े थे। या बनी इसराइल, ऐ बनी इसराइल, उज़कुरू निअमती, मेरी नियमतों को याद करो, अल्लती अनअमतु अलैकुम, जो मैंने तुम पर की, व अन्नी फज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन, और मैंने तुमको प्रेफरेंस दिया दोनों जहानों पर। वत्तकू, डरो, यौमन, ऐसे दिन से, ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैआ, जिस दिन कोई किसी का जो है बदला देने वाला नहीं होगा। वला युक़बलु मिन्हा अदलुन, और उससे कोई कंपनसेशन नहीं लिया जाएगा। वला तनफ़उहा शफ़ाअतुन, और ना ही उसकी सिफारिश तुमको कोई फायदा देगी। वला हुम युनसरून, और ना उनकी मदद की जाएगी। ठीक है, आयत नंबर 123 तक हम रखते हैं। इसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाकया, इस्माइल अलैहिस्सलाम का वाकया जो है स्टार्ट हो रहा है। वी आर लेफ्ट विद जस्ट 2.5 पेजेस टू कंप्लीट फर्स्ट जुज़। तो कल हम जो है पहला पारा कंप्लीट कर देंगे इंशाल्लाह। ठीक है, इसके आगे का जो कोर्स रहेगा, दूसरा पारा, तीसरा पारा, अगर आप ख्वाहिश रखते हैं आगे के पारों का भी तर्जुमा, तफसीर जो है पढ़ने और सुनने का, तो फिर आफ्टर रमजान जो है अपन इसको कंटिन्यू करेंगे। कल एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, राइट आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ फर्स्ट जुज़, तो आप उसमें अपने आप को रजिस्टर कर लें, या मेरा नंबर ऑलरेडी आप लोगों के पास व्हाट्सएप पे है तो मेरे को मैसेज कर दीजिए, नेक्स्ट कोर्स के लिए रजिस्टर कर लीजिए। आफ्टर रमजान जो है एक डेट मैं अनाउंस करके उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे। मेरा तो इरादा ये है कि हम जो है पूरी कुरान का तर्जुमा करें विद तफसीर। तो अभी एक पारा हुआ, और इस एक पारे को हमने जो कंप्लीट किया है, वी हैव कंप्लीटेड लाइक लेस देन 7 डेज में हमने इसको कंप्लीट किया। तो अगर हर पारे का ड्यूरेशन हम 10 दिन भी समझ के अगर चलते हैं तो इंशाल्लाह 30 पारे जो है 5 से 6 महीने में हमारे ख़त्म हो जाएंगे। पूरी कुरान कंप्लीट होगी इंशाल्लाह, तर्जुमे के साथ और तफसीर के साथ। तो कल रजिस्ट्रेशन फॉर्म में देता हूँ, या नहीं तो मैंने जैसा कहा कि आप लोगों के पास ऑलरेडी अगर मेरा व्हाट्सएप नंबर है तो टेक्स्ट करके अपने आप को फुल कुरान कोर्स के लिए रजिस्टर कर लें। कल फिर जो है अगेन सेम टाइम 4 बजे अपन क्लास करेंगे, और कल अपनी लास्ट क्लास होगी फर्स्ट जुज़, उसमें हमारा कंप्लीट होगा इंशाल्लाह। सो अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि जितनी चीज़ें हम पढ़ रहे हैं, जितनी चीज़ें हमको समझ में आ रही है, उन सारी चीज़ों पर हमको अमल करने की तौफीक दे, और इसी तरह हम सबको कुरान पढ़ने वाला, समझने वाला और दूसरों को समझाने वाला बनाए रखे। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकुमुल्लाह खैर, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।